बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं एहसान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टुडे विद एहसान अली। नाजरीन, आज के इस व्लॉग में आपको बताएंगे कि मुफाहमत के बादशाह ने एक अहम ऐलान किया। जी हाँ, सियासी मुफाहमत के बादशाह ने जो ऐलान किया उससे मुतल्लिक भी आपको आगाह करेंगे। और फिर वाइस कप्तान की जो मुलाकात हुई है कप्तान के साथ गुज़िश्ता रोज़, उससे मुतल्लिक भी आपको आगाह करेंगे। और फिर इस व्लॉग में आपको बताएंगे कि मुनव्वर अराकीन की एक मुलाकात हुई। उस मुलाकात में ये तय पाया गया कि JKT की तरफ से जो पार्टी बनाई जा रही है उस पार्टी का नाम इस्तेहकाम पाकिस्तान होगा। और फिर इस व्लॉग में आपको बताएंगे कि जो लोग कल तक अलल ऐलान ये कह रहे थे कि हम JKT को ज्वाइन नहीं करेंगे, हम अपना एक अलग ग्रुप बनाएंगे, वो लोग भी कल जो होने वाले मुलाकात में शामिल थे। और फिर खुर्रम दस्तगीर ने जो इलेक्शन से मुतल्लिक जो बताया कि इलेक्शन कब होंगे उससे मुतल्लिक भी आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले आते हैं अपने न्यूज़ पर। नाज़रीन, मुफाहमत के बादशाह, सियासी मुफाहमत के बादशाह जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि इलेक्शन तब होंगे जब मैं चाहूँगा, जब मेरी मर्ज़ी होगी। ये अल्फाज उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में कारोबारी अशखास से मुलाकात में कहा। उन्होंने कहा कि जब मैं चाहूँगा, जब मेरी मर्ज़ी होगी तब पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे। और उन्होंने उन कारोबारी शख्सियात को कहा कि आप लोग सब मिलकर एक पावर बने, एक ताकत बने और आप लोगों को हम सपोर्ट करते रहेंगे। और फिर उन्होंने बताया कि आप लोग सब मिलकर पाकिस्तानी मईशत को ट्रैक पर लाने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। और उन्होंने अपनी मुकम्मल सपोर्ट का इजहार करते हुए कहा कि आपको हमारी मुकम्मल सपोर्ट रहेगी। उस मुलाकात में गरीब आदमी की कोई जिक्र तक नहीं था। उस मुलाकात में सिर्फ कारोबारी अशखास को राज़ी करने का जिक्र था। नाज़रीन, और दूसरी न्यूज़ ये कि वाइस कप्तान की जो मुलाकात हुई कप्तान के साथ, उसमें क्या अहम पेशरफ्त हुई। नाज़रीन, जब वाइस कप्तान शाह महमूद कुरैशी जब ज़मान पार्क पहुँचे तो खुशगवार मूड में थे और उन्होंने खुशगवार मूड में वकला से भी बात की। और फिर जब खान साहब से मुलाकात हुई, खान साहब से तफसीली मुलाकात के बाद जब वो वहाँ से निकले तो उनके मूड ऑफ थे और वो सीरियस मूड में वहाँ से चले गए। नाज़रीन, इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है, क्योंकि जो अंदर की खबर है वो अब इस वक्त बाहर नहीं निकाल सकते, क्योंकि उस वक्त सिर्फ दो लोगों की आपस में मुलाकात थी और जो लोग वहाँ के ज़राए जो ये न्यूज़ वहाँ से आउट करते थे वो लोग इस वक्त ज़मान पार्क में मौजूद नहीं। जबकि जो मैसेज शाह साहब ने पहुँचाना था PTI के चेयरमैन जनाब इमरान खान के पास, वो उन्होंने पहुँचा दी। और उन्होंने वो अहवाल बताया कि जो गुज़िश्ता 30 दिनों से वो जेल में थे, कौन कौन उनके साथ आकर मुलाकात में उन्हें कौन कौन सी ऑफ़र से अगर उन्होंने बताया कि मैं जब जेल में था कौन कौन से लोग आकर मुझसे मिले और उन्होंने कौन कौन सी ऑफ़र की। इससे मुतल्लिक भी उन्होंने PTI के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब को आगाह किया। और खान साहब ने जब उस मुलाकात के बाद उन्होंने कौम से खिताब किया, उन्होंने जो खिताब में कहा कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा और मैं ना कभी हार माना हूँ और ना ही मानूंगा। और फिर उन्होंने अपने कौम से मुखातिब होकर कहा कि आपने भी इस जुल्म व बर्बरियत के सामने सिलेंडर नहीं करना, आपने आखिरी दम तक लड़ना है। क्योंकि अगर आप इस जुल्म व बर्बरियत के सामने सिलेंडर करोगे तो फिर आपकी जो मुस्तकबिल होगी वो तारीख होगी, वो अंधेरे में घिरा होगा। और फिर आगे चलते हैं, हम आपको बताएं कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जो अराकीन थे वो कौन कौन थे। नाज़रीन, ये वो लोग थे जिन्होंने ऐलान किया कि हम सियासत से अलहदगी इख्तियार कर रहे हैं और सियासत को एक साइड पर रख रहे हैं। हम अब आने वाले वक्त में अपनी कारोबार को फोकियत देंगे सियासत के ऊपर और कारोबार करेंगे। नाज़रीन, वो तमाम तर लोग वहाँ इकट्ठा हुए थे अलीम खान के घर में, जहांगीर तरीन, आमिर कियानी और वहाँ पर अली जैदी, इमरान इस्माइल, मुराद रास और ओन अब्बासी और फिर मुतअद्दिद लोग वहाँ पर उस इजलास में शरीक थे और उन्होंने एक साथ चलने का अज़म किया।
انہوں نے استحکام پاکستان بنانے کا اعلان کیا۔ ناظرین، یہ وہ لوگ تھے جن کی اپنی کوئی حیثیت نہیں، بغیر کسی جماعت کے۔ اب ان میں اگر دیکھا جائے، عمران اسماعیل صاحب بغیر پی ٹی آئی کے وہ کراچی سے کبھی بھی الیکشن جیت نہیں سکتے۔ اور پھر اگر دیکھا جائے علی زیدی صاحب، علی زیدی بھی بغیر پی ٹی آئی کے، بغیر عمران خان کے سپورٹ کے وہ وہاں سے الیکشن نہیں جیت سکتے۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کو ہو سکتا ہے کہ باور کروایا جائے کہ آنے والے الیکشن میں آپ کے جیتنے کے چانسز 95% ہے، اور وہ طاقتور حلقوں کی جانب سے انہیں یہ تسلی دی ہوگی کہ آنے والے الیکشن میں آپ کو ہی جتوائیں گے، اور پھر آپ کو ایک نئی طاقت کے ساتھ اقتدار میں لائیں گے۔ تبھی تو جہانگیر ترین نے اعلان کیا استحکام پاکستان پارٹی کی۔ ناظرین، عجیب بات ہے، جہانگیر ترین صاحب خود نااہل ہیں، وہ نہ خود الیکشن لڑ سکتے ہیں، نہ ہی وہ کسی پارٹی کو لیڈ کر سکتے ہیں، جبکہ اس اجلاس میں یہ طے پایا گیا اس پارٹی کی صدارت علیم خان کریں گے، اور اس پارٹی کے لیڈر جہانگیر ترین بنیں گے، جو کہ آلریڈی نااہل ہیں۔ ناظرین، دوسری خبر اس کی طرف آتے ہیں کہ خرم دستگیر نے یہ بتایا کہ الیکشن اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ اب تک جو یہ مذاکرات ہو پائے ہیں، اب تک جو حکومت کی رائے ہے اس کے مطابق الیکشن وقت پر ہی ہوں گے، کیونکہ اگست میں اگر اسمبلیاں تحلیل ہو جاتی ہیں، آٹومیٹکلی تحلیل ہو جاتی ہیں اپنے وقت مکمل کر کے، تو 60 دن کے اندر الیکشن کروانے ہوں گے، یہ آئین پاکستان کہتا ہے۔ اگر اسمبلی کی مدت ختم ہونے سے ایک دن پہلے اگر اسمبلی تحلیل کی جاتی ہے تو پھر 90 دنوں میں الیکشن کروانے ہوں گے۔ اس حالات میں اگر دیکھے جائے تو 90 دن میں اگر الیکشن کروانے ہو تو یہ الیکشن جا کر نومبر میں بنتا ہے۔ اب خرم دستگیر صاحب نے کہا کہ یہ حتمی فیصلہ مولانا فضل الرحمان، آصف علی زرداری اور شہباز شریف، نواز شریف اور مینگل گروپ اور پھر دوسرے جو گروپس ہیں، دوسرے جو سیاسی رہنما ہیں، ان سے مشاورت کے بعد اعلان کیا جائے گا۔ لیکن اب تک جو رائے رکھا جا رہا ہے وہ وقت پر الیکشن کی رائے ہے، اور انہوں نے کہا کہ الیکشن ہی واحد حل ہے پاکستان کو اس دلدل سے نکالنے کی۔ اور ناظرین، آج کی جو ڈیولپمنٹس ہے، خان صاحب 27 کیسوں میں پیشی پر آج اسلام آباد پہنچیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آج خان صاحب کی کسی ایک بھی کیس میں اگر ضمانت مسترد کی جاتی ہے تو پھر خان صاحب کو گرفتار کیا جائے گا، اور اس صورت میں پارٹی کو لیڈ کون کرے گا؟ یہ ٹوٹلی کلیئرڈ ہے کہ اس صورت میں پارٹی کو لیڈ شاہ صاحب کریں گے۔ اور شاہ صاحب نے گزشتہ روز جو اڈیالہ جیل سے رہا ہوتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اب تک انصاف کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہے، اور انہوں نے کہا کہ انصاف کا جھنڈا اب تک میرے ہاتھ میں ہے، اور اگر آج خان صاحب گرفتار ہو جاتے ہیں تو اس صورت میں شاہ صاحب لیڈ کریں گے اور شاہ صاحب پارٹی کو چلائیں گے۔ لیکن انہوں نے گزشتہ روز رہائی کے بعد مختصر سی پریس کانفرنس کی۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے چیئرمین کے ساتھ ملاقات کے بعد ڈیٹیل سے پریس کانفرنس کروں گا، لیکن وہ انہوں نے پریس کانفرنس نہیں کی۔ ہو سکتا ہے کہ جو میسج انہوں نے خان صاحب تک پہنچائی اس میسج سے خان صاحب متفق نہیں ہوئے۔ خان صاحب نے آخری دم تک لڑنے کا عزم ظاہر کیا۔ انہوں نے جب وائس کپتان کے ساتھ ملاقات کے بعد انہوں نے قوم سے خطاب کیا، اس خطاب میں انہوں نے ڈٹ کر کھڑے رہنے کا عزم ظاہر کیا۔ اسی وجہ سے شاید شاہ صاحب نے پریس کانفرنس کو ترجیح نہیں دی۔ لہٰذا اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر ہمارا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔